औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, मैं हूँ आपका होस्ट जवाद ज़हीर अब्बासी और आज के एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन गिरामी, आज का टॉपिक क्या है वो आपने थंबनेल देख के अंदाज़ा लगा ही लिया होगा। नाज़रीन गिरामी, आज की वीडियो मेरी बहुत छोटी सी है, लेकिन यकीन कीजिए कि ये जो 3 चीज़ें हैं अगर आप अपने अंदर ले आए तो आप ज़िंदगी में कभी ना कभी अमीर हो ही जाते हैं। कभी ना कभी का जो लफ्ज़ है वो मैंने इसलिए बोला है, कभी ना कभी का खैर जुमला ही बन जाता है कि कभी ना कभी का मतलब ये है कि अगर आप जल्दी जल्दी उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करेंगे तो आप जल्दी अमीर हो जाएंगे। अगर आप थोड़ा सा देर से उसके ऊपर अमल करेंगे तो आप थोड़ा सा देर से अमीर होंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा एंड पे जाके उसके ऊपर अमल करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा एंड पे जाके अमीर होंगे, मगर होंगे, ये मेरा आपसे वादा है। नाज़रीन गिरामी, ये जो 3 फार्मूले हैं, ये जो 3 चीज़ें हैं, ये जो 3 बातें हैं, ये जितने भी लोग कामयाब हुए हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर, भले वो तालीम के मैदान में कामयाब हुए हों, भले वो लोग कामयाब हुए हों जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर चिल्लाकशी की, कोई वलायत हासिल की, भले वो लोग हों कि जिन्होंने कारोबार की तरक्की के लिए मेहनत की और कारोबारी बन गए और कामयाबी ने उनके कदम का इस्तकबाल किया, हर कदम कामयाबी ने उनका इस्तकबाल किया। तो नाज़रीन गिरामी, भले आप बिल गेट्स को ले लें, तब भी उसने इन 3 चीज़ों के ऊपर अमल किया। अगर बिल गेट्स को छोड़ के आप हमारे जो लीडर हैं, कौमी हीरो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को ले लें तो उन्होंने भी इन 3 चीज़ों के ऊपर अमल किया। अगर आप किसी भी अमीर शख्स को, किसी भी कामयाब शख्स को लेंगे तो उसने लाजमन इन 3 चीज़ों के ऊपर अमल किया होगा। नाज़रीन गिरामी, पहली चीज़ क्या है, कोई भी आइडिया आपके जहन में आया, आपने उसको लिख लिया, लिखने के बाद आपने उसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया, उसके ऊपर अमल किया। नाज़रीन गिरामी, कोई भी जो आइडिया आपके जहन में आता है, ऑलमोस्ट पूरे महीने के अंदर 4 ऐसे आइडियाज़ आपके जहन में ज़रूर आते हैं कि जिनके ऊपर अगर आप अमल करें तो आप दुनिया के अमीर तरीन शख्स बन जाते हैं। और कुछ जो ज़हीन लोग होते हैं उनके जहन में हफ्ते में 4 आइडियाज़ ऐसे आते हैं कि अगर आप उनके ऊपर इम्प्लीमेंट करें तो आप दुनिया के अमीर तरीन शख्स बन सकते हैं। और बहुत ही जो ज़्यादा ज़हीन लोग हैं उनके जहन में 4 आइडियाज़ रोज़ाना ऐसे आते हैं कि जिनमें से एक आइडिया ऐसा होता है कि उसके ऊपर अगर अमल कर लें तो दुनिया के अमीर तरीन शख्स बन सकते हैं। तो नाज़रीन गिरामी, आपके जहन में आइडिया आया, आपने उसको लिखा, लिखने के बाद आपने उसकी प्लानिंग की, प्लानिंग करने के बाद आपने उसके ऊपर इम्प्लीमेंट किया। नाज़रीन गिरामी, वही शख्स कामयाब होते हैं कि जो आइडियाज़ को अमली जामा पहनाते हैं। नाज़रीन गिरामी, आपके जहन में जो आइडिया आता है उसको अमली जामा यानी कि इम्प्लीमेंटेशन और आइडियाज़ के दरमियान का जो टाइम होता है, ये इसको बेसिकली इंग्लिश में कहते हैं रिएक्शन टाइम। ठीक है, ये आपका बहुत छोटा होना चाहिए। यानी इस टाइम में आदमी सोचता है कि यार पता नहीं मैं कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ। अब इसमें भी 2 चीज़ें आ जाती हैं। दूसरी बात शुरू हो जाती है कि दूसरी जो चीज़ है कि आपके जहन में एक सवाल आता है कि पता नहीं मैं इसको कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ। एक चीज़ ये होती है कि कर सकता हूँ, दूसरा ये होती है कि नहीं कर सकता हूँ। इसके दरमियान में आपके जहन में जो वसवसे आते हैं वो क्या आते हैं कि या तो कर पाऊँगा या तो नहीं कर पाऊँगा, शायद लॉस हो जाए, शायद कुछ ऐसा हो जाए कि मेरा पैसा डूब जाए। तो नाज़रीन गिरामी, शायर ने क्या खूब शेर कहा है इसके ऊपर, इस शेर को आप समझ लीजिए। ये दूसरी वाली जो चीज़ है ये आपकी क्लियर हो जाएगी। शेर कहता है कि जो यकीन की राह पे चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी। मंजिल नहीं बोला शायर ने, शायर कहता है कि जो यकीन की राह पे चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी, और जिन्हें ये जो दरमियान वाले वसवसे हैं ना, फिर शायद दूसरे जुमले में कहता है कि जिन्हें वसवसों ने डरा दिया वो कदम कदम पे बहक गए।
کبھی ہوتا ہے نا کسی محفل میں آپ کسی سے بات کر رہے ہوتے ہو تو اگلا جو ہے نا اونٹ پٹانگ مار رہا ہوتا ہے، تو آپ کہتے ہو بھائی تو بہکا ہوا ہے، کوئی پی تو نہیں ہوئی، تو یہ بہکنا اس سینس میں آ جاتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پہ بہک گئے۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھا دوسرا کہ آپ کا جو فیصلہ کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ فی الفور ہونی چاہیے، اور آپ کو پورا یقین ہونا چاہیے کہ یہ کام کر سکتا ہوں۔ ناظرین گرامی، آپ کا یقین بوگس نہیں ہونا چاہیے۔ فار ایگزامپل کہ آپ بولو کہ میں نے جو ہے نا جہاز لے لی ہے، تو جو ہے نا اب اس کو میں اڑاتا بھی ہوں، میں اگر لے سکتا ہوں تو اڑا بھی سکتا ہوں، جب آپ نے پہلے کبھی اڑایا ہی نہیں ہے، نہ ہی آپ نے کسی کو اڑاتے ہوئے دیکھا ہے، نہ ہی آپ نے اس کو سمجھا ہے، تو آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ یہ جو جہاز کی میں نے آپ کو اگزامپل دی ہے، یہ کوئی ضروری نہیں تھی، مجھے آپ کو کوئی چھوٹی سی مثال دینی چاہیے تھی۔ تو آپ کو وہ کام آنا چاہیے، اس کام کے اندر آپ کو مہارت ہونی چاہیے، اور آپ کو پورا یقین ہونا چاہیے کہ ہاں یہ میں کر سکتا ہوں۔ اگر آپ کو اس کام کے اندر مہارت نہیں ہے، آپ کے ذہن میں آئیڈیا ہے، آپ امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن کیا ہے کہ آپ کو یقین نہیں ہے کہ میں پتہ نہیں کر سکتا ہوں کہ نہیں، اگر اس لیے نہیں کر سکتا کہ یہ کام مجھے آتا نہیں ہے، تو پھر معذرت کے ساتھ آپ اس کام کو نہ کریں، کیونکہ اس کام میں کبھی بھی آپ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ فرسٹ آف آل آپ کو اس کام کو سیکھنا ہوگا، اور بالکل اچھے انداز سے اور پورے انداز سے سیکھنا ہوگا۔ اور تیسری اور آخری بات یہ کہ آپ کا جو ٹائم ہے وہ آپ کی کامیابی ہے۔ ناظرین گرامی، آپ اپنے کام کو جتنا ٹائم دیں گے اتنی بڑی کامیابی آپ کو ملے گی۔ یہ جو تیسری چیز ہے، یہ بیسکلی ٹائم کا صحیح استعمال آپ کی صحیح کامیابی ہے۔ آپ کا جو ٹائم کا جو صحیح استعمال ہے، ٹائم کو جو ویلیو دیتے ہیں آپ، وہی آپ کی کامیابی ہے۔ اب آپ نے ٹائم کا صحیح استعمال کیسے کرنا ہے کہ جب آپ اپنی شاپ پہ، جب آپ اپنے کاروبار پہ، جب آپ اپنی پڑھائی پہ، جب آپ اپنے چلے کے اوپر، جب آپ اپنے مسجد کے اندر، جب آپ اپنے ممبر کے اندر، جب آپ کسی بھی کام کے اندر آ جاتے ہیں، تو آپ کا 100% فوکس اسی کام میں ہی ہونا چاہیے۔ فار ایگزامپل آپ نے بہت زبردست قسم کا کاروبار سٹارٹ کر لیا، لیکن جب آپ شاپ پہ آتے ہو تو آپ کا دھیان فیس بک کے اوپر ہے، ٹویٹر کے اوپر ہے، انسٹاگرام کے اوپر ہے، یوٹیوب کے اوپر ہے، موبائل کے ساتھ آپ کھیل رہے ہیں، ٹیلی ویژن کے اوپر آپ میچز دیکھ رہے ہیں، ٹیلی ویژن کے اوپر آپ فلمیں دیکھ رہے ہیں، موویز دیکھنے کا آپ کو شوق ہے، بیٹھے ہوئے آپ کاروبار والی جگہ پہ ہو، تو معذرت کے ساتھ آپ کا کام کبھی بھی اچھے انداز سے نہیں چلے گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ چلے گا ہی نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جتنا آپ کو زیادہ کاروبار کو جتنا خوبصورتی کے ساتھ ٹائم دو گے، آپ کا کاروبار اسی خوبصورتی کے ساتھ اتنا ہی اچھا رن ہوگا۔ تو ناظرین گرامی، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور بیل آئیکن کے بٹن کو ہلکا سا دبا لیجیے گا۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے تو میں آپ کا تہہ دل سے مشکور و ممنون ہوں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے دعا ہے کہ وہ پاک ذات آپ کو خوشیاں دے اور خوشیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔